अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। बेसिकली तो आईनी तरमीम पाकिस्तान का असल मसला है, जजों की मुद्दत बढ़ाना, कि इतना इंसाफ प्रोवाइड करती हैं कि लोग पागल हो गए हैं। कुछ 60 लाख के करीब केसेस जो है ना पेंडिंग में हैं, तो चीफ जस्टिस को रोकना बहुत ज़रूरी है, नए जजेस भी लाना है, और इतनी जवानी में इन जजों को रिटायर कर देना कहाँ का इंसाफ है। मगर पीटीआई उसकी राह में रुकावट बन रही है। अच्छा, यहाँ रुकावट कोई उसूली बुनियाद पे तो होती नहीं है कि भाई आप मेरे मुखालिफ हैं, मैंने तो आपकी मुखालफत करनी ही करनी है। जमहूरियत की जो नॉर्म्स हैं बेसिक, उनका कोई लेना देना, जमहूरियत हो तो जमहूरी नॉर्म्स भी होंगी ना। मगर मेरा ये बड़ा इशू नहीं है। तो ये कि इजलास बार बार मुलतवी हो रहा है, तो नेट का प्रॉब्लम इस मुल्क में एज यू नो कि 2-2 घंटे तो लगते हैं अपलोडिंग में और डाउनलोडिंग में, तो रात के 2 बजे तो व्लॉग करना नहीं है। वो रिज़ल्ट अभी मैं बता देता हूँ कि वो जो भी आएगा उसका अंजाम क्या होने जा रहा है। मेरा इशू ये है कि कश्मीर में गुज़िश्ता 3 माह से पहले आहिस्ता आहिस्ता मुजाहिदीन के हमले बताए जा रहे थे, घुसपैठिया जिसे इंडिया कहता है, अब वो बड़े पैमाने पर हो गए और इंटरनेशनल मीडिया का हिस्सा बनता जा रहा है कि द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड वेपन्स हैं, पहले से ज़्यादा ऑर्गेनाइज हैं, पहले से ज़्यादा बड़े हमले कर रहे हैं, और एक इत्तेहादी मुजाहिदीन की तंजीम बनी है जिसमें जैश मोहम्मद, जो हमेशा से हिंदुस्तान इस पर तनकीद करता रहा है, जो भावलपुर बेस है, और बहुत सी बातें हैं जिसमें हज़बुल मुजाहिदीन के सैयद सलाउद्दीन हैं, अल-कादर के वक्त ज़मीन है कि इनका इजलास हुआ भावलपुर में, और वहाँ तय हुआ कि कौन लॉजिस्टिक प्रोवाइड करेगा, कौन असला लाएगा, कौन मुजाहिदीन भर्ती करेगा, और कौन हमले को ऑर्गेनाइज करेगा। तो बारामूला के इलाकों में, कपवाड़ा के, और बहुत सारे इलाके बताए जा रहे हैं शुमाली कश्मीर में बड़े पैमाने पर हमले हो रहे हैं, और एक साल में 80 के करीब उन इलाकों में लोग मारे गए हैं, जिसमें 20 सिक्योरिटी एहलकार हैं भारत के, और आम लोग भी हैं, घुसपैठिए भी बताए जाते हैं जो मारे गए हैं। और ये सब कुछ अभी जो बड़े पैमाने पर हुआ कि मुझे शहर का नाम तो याद नहीं रहता कि 20 साल के बाद कोई प्राइम मिनिस्टर वहाँ जा रहा था, मोदी साहब जा रहे थे, कोई रैली होने जा रही थी मोदी साहब की, तो उससे पहले ये बड़े पैमाने पे हुआ है। तो 5 से 6 हज़ार फौज नई डिप्लॉय की है भारत ने, और वहाँ इंतखाबात होने वाले हैं 18 सितंबर से 18, 25 और 1 अक्टूबर को 3 मरहलों में होगा, और 8 अक्टूबर को उसका रिजल्ट आएगा। ये जब यूनियन टेरिटरी का हिस्सा जब से बनाएगा, उसके बाद ये पहले इंतखाबात होने जा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा इशू है, और मैं बहुत हैरान हो रहा हूँ। जितना आदमी का शऊर होता है उतना बुज़दिल होता जाता है कि देखें, मोदी पहले ये कह चुके हैं कि हम अगला इलेक्शन जीत गए तो बड़ा सरप्राइज देंगे, और सबने यही कहा था कि वो सरप्राइज ये होगा कि वो पाकिस्तानी ऑक्युपाइड कश्मीर जिसे कहते हैं उसको अपना हिस्सा बनाएंगे, जो उनके एजेंडे का एक अहम तरीन हिस्सा रहा है। अच्छा देखिए, मोदी साहब जो है ना, डोनाल्ड ट्रंप, इनके बारे में मेरी एक मुतफ़क़ा अलग राय है, जिस पर मुझे कोई शक नहीं है। कम से कम जो कहते हैं उसे करते हैं, और कर नहीं पाते तो अपनी कोशिश, अपनी एफर्ट्स पूरी डालते हैं। नाकाम हो जाएं तो नज़र आता है कि उन्होंने अपनी एफर्ट्स की हैं। उन्होंने कहा कि जी राम मंदिर बनाएंगे, बनाया। उन्होंने कहा कि हम 370 कश्मीर को हिस्सा बनाएंगे, और मुसलमानों के हवाले से, अक़लियतों के हवाले से, और कि जो खित्ते में हिंदुओं पे कैसे मज़ालिम हो रहे हैं उनको सियासी पनाह देने के हवाले से बहुत सारी बातें हैं कि जो कहा वो करते हैं। बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर बनाना है, वो बना कर दिया उन्होंने, उसका फ़ायदा पहुंचा नहीं पहुंचा। अब जो सबसे बड़ा सरप्राइज देना चाहते हैं, जो इलेक्शन से पहले उन्होंने कहा था कि अगर हम जीत गए तो 1000 साल की तारीख का हिस्सा बनेगा और बड़ा वाक़या काउंट होगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो पाकिस्तान की इकॉनमी सिचुएशन है, जो गहरी सियासी तकसीम है, जो लोगों में बेदारी है, मायूसी है, और फिर जो रियासत के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा है। लेकिन सर्वे अपने लाने से और अपनी पॉपुलरिटी दिखाने से कुछ नहीं होता। जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो बहुत खौफनाक हैं, और मैं अपनी रियासत को, अपनी एस्टैब्लिशमेंट को ये बताना चाहता हूँ, समझाना चाहता हूँ पूरी नेक नियति और खुलूस के साथ कि आप
डिलूजन का शिकार हैं, आप मुकम्मल डिलूजन का शिकार हैं। छोड़ दें बलूचिस्तान को, KPK को, इवन सिंध को, पंजाब में जो आपका मेन बेस था, जिसकी बुनियाद पर आप सारे फैसले सारी उम्र 77 साल करते रहे, उसकी एक बहुत बड़ी अक्सरियत अब आपके साथ नहीं है। वो आपके किरदार को मशकूक समझती है और उनकी बातें, मेरे घर से अभी 3 बड़े इंटेलेक्चुअल होकर गए हैं, लाहौर से आए थे। उनमें से एक बहुत बड़े ख़ानदान के फर्द हैं जो सियासत का, कानून का और रियासती इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा हैं, बहुत बड़े डॉक्टर, और मैं उनका बहुत तारुफ नहीं कराऊंगा। एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट और एक PhD डॉक्टर जो एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, मेरे घर 2 दिन रह कर गए हैं। तो कल की पूरी रात आप यकीन करें, मैं अभी कोई 2 घंटे पहले सोकर उठा हूँ। मैं 11 बजे सोया हूँ जब वो यहाँ से चले गए। उससे पहले उनके मौजूद वो बाद में आए हैं, ये जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, उससे पहले 3 और इस्लामाबाद से जर्नलिस्ट आए थे जो 1 दिन रह कर गए हैं। एक ही मौजू है और सबके सब एक ही इलाके पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं। जो वो गुफ्तगू करते हैं, यकीन नहीं आता, दिल बाज़ औक़ात घबरा जाता है कि होने क्या जा रहा है। सबको कहीं कंक्लूड करने लगते हैं, क्या ये वेल प्लान्ड है 71 की तरह कि भाई एक हिस्सा अलग कर देना है। और आपने इंटरव्यू देखा होगा फवाद चौधरी का कि 4-5 साल में चेंज आने जा रहा है, रीशेप होगा, वो पॉलिटिक्स होगी, वो जोग्राफिया होगा, ये वो कहते हैं, उन्होंने मुझे बचा के कहा है यकीनन, और फैसला भारत से ताल्लुकात पर होगा। तो इन सारी चीज़ों को जमा करें। फिर बलूचिस्तान का जो इशू है, मतलब खाकान अब्बासी जैसे, शायद खाकान अब्बासी जैसे सीनियर तरीन और वेल पेशेंट बंदा जिसे कहना चाहिए, जो हर जगह काबिल कबूल है, कि फवाद चौधरी ने भी कहा कि वो एक अच्छी चॉइस होंगे अगर कौमी हुकूमत बने, क्योंकि कौमी हुकूमत का जो आइडिया है वो हुसैन खानी बता चुके हैं कि इतनी गहरी सियासी तकसीम में और एक हैवी इस्टेब्लिशमेंट की मौजूदगी में, और जो अपने फैसले ठूसती हो, मुमकिन नहीं है बनते हुए नजर आता। वो भी कहते हैं गुलिस्तान में पूरा निज़ाम फेक है, पूरा निज़ाम, सारे मेम्बरान, असम्बली और मैनेजमेंट, हर चीज़ की वो चलाते हैं और फिर बताते हैं कि हम तो बहुत कुछ कर रहे हैं, मगर वहाँ के लोग नहीं मानते। इंटरनेशनल मीडिया छाप रहा है कि रियासत कमज़ोर हो रही है, बलूचिस्तान में असर खो रही है, अपनी ताकत खो रही है, अपनी मैनेजमेंट खो रही है और वो कंट्रोल नहीं कर पा रही। तो इसकी मौजूदगी में मोदी के लिए, या भारत कहना चाहिए, उनके लिए ये हमला करने का बेस्ट पॉसिबल वक्त है। मेरे एक डिप्लोमेट दोस्त है, बहुत सीनियर, ये 370 की रिमूवल और ये सारे, उसके बाद इमरान खान की यूनाइटेड नेशन में तकरीर के बाद मेरी उनसे बात, आज भी दुनिया में किसी मुल्क में बहुत बड़ी पोजीशन पे हो। तो उन्होंने कहा कि अब हमारे पास है क्या भारत से बात करने के लिए, देने के लिए, स्वैप करने के लिए, और वो हमसे क्यों सुलह करेगा। गिव एंड टेक होता है सियासत में, मुल्कों के कारोबार में या आम कारोबार में, कारोबारी जिंदगी में लो दो होता है। जब एक पार्टी के पास देने के लिए कुछ हो ही ना, तो दूसरी पार्टी कब्जा करती है और उसके लिए यह आसान होता है। ठीक है, एटम बम बड़ी आपकी वो है, मगर जब आपने पायलट को पकड़ा उसके बाद भारत ने भी कहा कि हम पूरा हमला करने जा रहे हैं, तो हमने दुनिया को फोन करके बताया, धमकियां दी कि देखें हमारे पास तो फिर कुछ एक ही हथियार है और फिर उसे कोई चलने से 2 दिन के बाद नहीं रोक सकेगा। उसके बाद दुनिया भी बहुत परेशान है, घबराई हुई है, उसकी समझ में नहीं आ रहा कि मतलब वो रिपोर्ट्स भी है ना कि ओबामा को बताया गया कि जी जो डर्टी बॉम्ब्स हैं, जो छोटे बॉम्ब हैं, वो अमेरिका तक पहुंच चुके हैं। तो वो कई महीने बताते हैं कि जी वो सोए ही नहीं प्रॉपर वे में जब वो प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री बने। तो इन सारी सूरत की रोशनी में हमारी इंटरनेशनल पोजीशन क्या है, हमारी डिप्लोमेसी क्या है और हमारी जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो क्या है, हमारे मुल्क के अपने जो हालात हैं, इमरान खान का जो नया ट्वीट है उसको, और जिस तरह इमरान खान अदालत को जो जेल में खड़े होकर वेल कॉन्फिडेंटली बातें कर रहे हैं कि जैसे उन्हें यकीन कामिल है कि उनका कोई बाल भी बैका नहीं कर सकता। तो उसको देख के सब कुछ हैरानी होती है कि वो रोज दीवार से एस्टेब्लिशमेंट को लगा रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट उनको नहीं लगा रही। फिर ऐसे मौके पे तरामीम लेकर आना,
جس سے اتنی بڑی اپوزیشن کہیں ایگری ہی نہیں کرتی، کیونکہ نظریاتی تو لڑائی نہیں ہے. پھر مولانا فضل الرحمان جو اس وقت کی اسٹیک ہولڈر ہیں کہ ادھر آتا ہے پروانہ کہ ادھر جاتا ہے پروانہ، وہ ان کا فیصلہ ہوگا. وہ اصولی سیاست دیکھنی ہے. آج جو کل تک کہتے تھے کہ نئے انتخابات ہونے چاہیے، جعلی حکومت ہے، پھر اچانک کہتے ہیں اب یہی حکومت ہے، اسی کے ساتھ کام کرنا ہے. جو کہتے ہیں کہ کے پی کے میں حکومت کی ریاست کی کوئی ریٹ نہیں ہے، وہ نام لے لے کے علاقے کو بتاتے ہیں کہ وہاں کوئی جا نہیں سکتا، آ نہیں سکتا، مل نہیں سکتا، بھتہ دیتے ہیں، مطلب صاف چیلنج کرتے ہیں. پھر بڑے غور سے دیکھیں کہ آدھے کے پی کے میں اور یا آدھے سے کم میں کہ پولیس نے ہڑتال کر دی ہے اور مختلف علاقوں کی پولیس ان سے اتحاد کا اعلان کر رہی ہے، سڑکوں پہ آ کے بیٹھ رہے ہیں، عوام بیٹھ رہے ہیں اور یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ باقی کی سیکورٹی یہاں سے نکالی جائے، ہم خود امن قائم کر کے دکھائیں گے. ان کے الزامات جو میں اسلام آباد میں اس علاقے کے لکی مروت کے کچھ آفیسر سے ملا ہوں جو بہت کھلے دل اور صاف دل اور بڑے اسٹریٹلی بلنٹلی کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ مینیج کر کے کیا جاتا ہے. دہشت گردی ہمارے علاقے میں کوئی دہشت گرد نہیں ہے، اور پولیس کو وہاں فارغ رکھ دکھانے کے لیے کہ اپنا اثر بڑھا سکیں یہ سارے کام کیے جاتے ہیں. اس روشنی میں بھارت کے لیے آج کی دنیا میں اتنی بڑی کنزیومر مارکیٹ جسے ایک بہت بڑی انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں سپورٹ حاصل ہو، حملہ کرنا، کوئی بڑا اقدام کرنا آپ کو ناممکن نظر آتا ہے. اس روشنی میں جب میں ساری چیزوں کو دیکھتا ہوں تو جانے کیوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ کیا ڈی ڈے آپ پہنچا ہے میرے منہ پہ خاک. میں کل ہی اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ میں نہیں چاہتا کہ میری زندگی میں اس ملک کے ساتھ کچھ ہو. میں وہ شرمندگی برداشت نہیں کر پاؤں گا. میں نے زندگی میں بہت شرمندگیاں برداشت کی ہیں کہ یہ بہت بڑی ہوگی، ہم منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے کہیں دنیا میں. مجھے نہیں پتا کہ بھارت صاحب الزام لگا رہا ہے کہ در اندازی پھر پاکستان سے ہو رہی ہے. جیش محمد بھاولپور بیس بتائی جاتی ہے، صلاح الدین، القادر اور یہ سارے مطلب کہاں سے آ رہے ہیں مجاہدین. اگر ہم ایک لمحے کو مان لیں، مفروضہ قائم کر لیں کہ یہ بھارت خود کر رہا ہے تو ہماری ڈپلومیسی کہاں ہے؟ ہمارے یہاں تو چپ ساتھ لی گئی ہے، سانس نہیں لی جا رہی. میڈیا پہ ایک مہینے کے بعد صرف اتنی خبر چلتی ہے کہ مجاہدین کی تحریک بڑے پیمانے پر آگے بڑھ چکی ہے، اب وہ بڑے پراثر حملے کر رہے ہیں اور بھارتی فوج کو بوکھلا دیا ہے. مطلب ایک ماحول بنایا جا رہا ہے. آپ خود چاہتے ہیں کہ کیا جنگ ہو؟ صورتحال سے نپٹنے کا آپ کے پاس یہی واحد راستہ ہے. میں 6 سپٹمبر کو نہیں بولا تھا، چپ رہا تھا. بہت سے لوگ بولے تھے، آج میں بھی کہہ دیتا ہوں. کس بات کو مراد تھی 6 سپٹمبر؟ آپ نے 500 کلومیٹر رقبے پر قبضہ کیا تھا، انہوں نے 1300 کلومیٹر رقبے پر قبضہ کیا تھا. آپ سمجھتے تھے جنگ کشمیر تک محدود رہے گی، آپ نے بارڈر کھولا تھا. پھر آپ کو پتہ چلا کہ نہیں، جنگ کشمیر تک نہیں ہے، یہ پورے پاکستان میں پھیل گئی ہے. اس کے نتائج آج تک بھگت رہے ہیں. بند کمروں کے فیصلے قوم بھگت رہی ہے. یہی آئینی ترامیم میں ہو رہا ہے. یہ مسلم لیگ، نون، یہ پیپلز پارٹی، یہ جمہوریت کے جب ترانے گاتے ہیں پوزیشن میں تو آپ میں سے بہت سو کو یقین آتا ہے مفادات کی بنیاد پر، کسی کو بریانی کی بنیاد پہ، تو کسی کو پرمٹ کی بنیاد پہ، تو کسی کو وزارت کی بنیاد پر. مختلف بنیادیں ہیں مفادات کی، مگر جو ان سے مبرہ ہوتے ہیں انہیں صاف نظر آ ہوتا ہے کہ یہ سب باتیں ہیں اور بس باتیں اور باتوں کا کیا. تو ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ بلاول جاتے ہیں منانے کے لیے. رات گئے، رات کے 2 بج رہے تھے میرے خیال میں، مولانا فضل الرحمان کے پاس اپنی پراکسی کو لے کے محسن نقوی کو. میں محسن نقوی کو پیپلز پارٹی کی پراکسی سمجھتا ہوں. ان ساری سیاسی پارٹیوں کی پراکسیز ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ کا ووٹ کا نمبر پورا ہو 100%، آپ یہ 5 ووٹ لینے کے لیے مولانا فضل الرحمان کا کیا کیا دیں گے یہ سب کے سامنے آ جائے گا. چھپا نہیں سکیں گے کتنا بھی قدر نکالے میڈیا پر، مگر انفارمیشن ہائی وے کا دور ہے، ہر چیز سامنے آ جاتی ہے.
ان کی دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی سیاست ختم ہونے جا رہی ہے، ان سب کی، پیپلز پارٹی کی، مسلم لیگ نون کی، مولانا فضل الرحمان کی اور ایم کے ایم کی سیاست اگر یہ نظام چلتا رہا وہ قائم رہے گی، ان کی ضرورت قائم رہے گی. بہت ہی حیران کن میں تو انجوائے کر رہا تھا کہ سر جوڑ کے متحدہ بیٹھی ہوئی ہے، ترامیم کا جائزہ لیا جا رہا ہے کہ اسے منظور کروانا چاہیے نہیں کروانا چاہیے، اور پھر فائنلی فیصلہ ہو گیا کہ جی منظور. والے بھائی سب کو پتا ہے پہلے دن سے آپ کو تو رکھا ہی اس لیے جاتا ہے کہ آپ آمنا صدقنا کرتے جائیں، جہاں دستخط کرتے جائیں اور مزے لیتے جائیں. اسلام آباد، کراچی، ڈیلیگیشن دنیا بھر میں، سندھ ہاؤس میں، مطلب آپ یہ دیکھیں گورنر کا کام ٹوٹل یہ ہے کہ وہ صرف پارٹیاں کرتا رہے مختلف بہانوں سے. وہ کبھی سندھ ہاؤس میں مجھے ایک صاحب بتا رہے تھے کہ 21 دن سندھ ہاؤس اسلام آباد میں رہتا ہے فیملی کے ساتھ، وہ صرف انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں اور پروٹوکول لینے کے لیے آتے ہیں. 8 دن وہاں کراچی میں رہتا ہے اور پارٹیاں کرتا ہے، پاکستان کا نام لے کے، تاریخ میں کر کے، مطلب. اور کراچی کا جو حال ہے اس پہ بیانات سن کے ہنسی آتی ہے نا. بھئی آپ نے بیانات دینے، آپ کا اس سے زیادہ کوئی کام ہی نہیں ہے. ہڑپا منجو ڈاروں سے بھی نیچے پہنچا دیا ان کی لڑائیوں نے اور ان کے برات لینے کے شوق نے. تو آپ یہ دیکھیں کہ ووٹ پھر خریدے جا رہے ہیں اربوں روپے میں. پورے اسلام آباد کو پتہ ہے ووٹ خریدے جا رہے ہیں اور خرید دیے جائیں گے. آپ کی ان ترامیم کو کوئی مانے گا؟ آپ کر بھی لیں، میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ یہ ترامیم کرا بھی لیں تو 4-5 مہینے اور گزار لیں گے، لڑ جھگڑ کے، رو دھو کے، چھین جھپٹ کے. اور اگر ترامیم ناکام ہو گئی، مولانا فضل الرحمان اگر انہوں نے اپنے پارٹی کی سیاست بچانی ہے تو وہ ووٹ نہیں دیں گے. دیکھنا ہے، مگر ایک بڑا ہلکا سمجھتا ہے وہ ووٹ دے دیں گے. انہوں نے جتنا ڈرانا تھا، دھمکانا تھا، وہ دھمکا لیا، اب اپنا کام نکالیں گے، ووٹ دے دیں گے. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ تحریک ناکام ہو گئی تو میرے خیال میں کھیل اگلے 1.5 مہینے میں ختم ہو جائے گا. اس سے زیادہ کہ یہ مجھے نہیں نظر آتا. اور کھیل تو ختم ہونا ہی ہونا ہے، یہ حکومت تو نہیں چل سکتی. مہنگائی بڑھنا شروع ہو گئی ہے پھر دوبارہ سے. وہ خاکانہ باشی کہتے ہیں نا کہ یہ جو بتائی جاتی ہے مہنگائی جس اسکیل پر، اس کا اثر زمین پر، گراؤنڈ ریٹ پہ، عام آدمی پر نہیں پڑتا. جو چیزوں کی قیمت بڑھ چکی ہوتی ہے وہ کم نہیں ہوتی. یہاں تو بڑھ رہی ہے، ہر چیز پر پیسے بڑھ رہے ہیں. لوگوں کے بجلی کے بل، مطلب اس بجلی کے بل کے ساتھ خاکانہ باشی کچھ بھی کہیں کہ جناب وہ دنیا بھاگ جائے گی. دنیا پہلے ہمارے یہاں کب آتی ہے؟ کتنی آتی ہے؟ میں فلائٹس میں آتا رہتا ہوں نا. کتنے غیر ملکی بیٹھے ہوتے ہیں وہاں، یہاں وہ آتے ہیں جو بہت خوفناک کسی ضرورت کے شکار ہوتے ہیں، جن کے کوئی بڑے مقاصد ہوتے ہیں اور وہ اپنی جان بچانے کے چکر میں لگے ہوتے ہیں. اس سے ہٹ کے کچھ نہیں ہوتا. تو معیشت تو کہیں پہنچتی نہیں نظر آتی اور یہ کیاس بڑھ رہا ہے. خان صاحب مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں. سب جانتے ہیں میں خان صاحب کی سیاست کا حمایتی نہیں ہوں. میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ خان صاحب کو آج حکومت دے دیں، اگلے 2.5-3 سال میں وہ پھر وہیں آ کے کھڑے ہو جائیں گے جہاں سے تحریک عدم اعتماد والے دن تک پہنچے تھے. کہ اگر فوری الیکشن کروا دیے جاتے تو خان صاحب کو شاید ایک سیٹ بھی نہ ملتی. مگر اس حکومت، ان سیاستدانوں کی ہر حرص، طمع، لالچ اور ریاست کا غصہ اور ضد، انا، خودداری کی جو ایک خو ہے اس خطے میں یا طاقت میں، مائٹ ہے نا. مائٹ تو پوری دنیا میں ہے، بیسک اسٹارٹ مائٹ سے ہوتا ہے، مگر یہاں اس کا اظہار ہر لمحے کیا جاتا ہے، ہر لمحے کیا جاتا ہے. تو دیکھیں آنے والا وقت کیا لے کر آتا ہے. مگر بھارت کے حوالے سے میں آپ کو یہ سمجھا کر جا رہا ہوں کہ اگر اس طرف توجہ نہ دی گئی، گفتگو نہ کی گئی اور اپنے آپ کو کلیئر نہ کیا گیا تو یہ سمجھا جائے کہ مودی کو اس حملے کے مواقع پرووائڈ کیے جا رہے ہیں. اور اس خاموشی، لاپرواہی کے ساتھ جو یہاں ہو رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے پھر یہ کہنا پڑے گا کہ یہ سب کچھ بائی ڈیزائن ہے. آج کے لیے یاد دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. ہو نہیں جانتا کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جانتا کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے، تھیلیسیمیا
हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।